सब्सक्राइब करें अरब उर्दू टीवी को, साथ में बेल आइकन को प्रेस करें लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अरब उर्दू टीवी में खुशामदीद। 13 मुहर्रम 1441 हिजरी ब मुताबिक 12 सितंबर 2019 की सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ हाजिर हूँ। इकामा मुद्दत खत्म होने पर गैर मुल्की तलबा को राहत। वज़ारत तलीम व तरबियत ने ममलकत में मुकामी निजी और गैर मुल्की स्कूलों को हिदायत की है कि वो गैर मुल्की तलबा जिनके कामों की मुद्दत खत्म हो चुकी है, इन्हें रवां तलीमी साल के अख्ताम तक तालीम जारी रखने की इजाज़त है। वज़ारत की जानिब से जारी अहकामात पर अमल करते हुए रीजनल मक्का व तलीम के डायरेक्टर इम्तहानात व दाखिला अहमद रकबान ने अरबी न्यूज़ वेबसाइट को बताया कि रियाज रीजन में तमाम स्कूलों को हिदायत जारी कर दी गई है कि इकामा मुद्दत की बुनियाद पर किसी तालिब इल्म को साल के अख्ताम तक स्कूलों से न निकाला जाए। डायरेक्टर इम्तहानात और रकबान ने मजीद कहा कि वज़ारत तलीम की जानिब से वाज़ेह हिदायत हैं जो तमाम स्कूलों पर लागू होती हैं। हिदायत में मजीद कहा गया है कि वो तलबा तलबात जिनके पास शनाख्ती दस्तावेज़ मौजूद हैं और वो स्कूल में ज़ेर तलीम हैं मगर इनके कामों की मुद्दत खत्म हो चुकी है, इन्हें तलीम जारी रखने की इजाज़त है। इस ज़िम्न में विज़िट वीज़े पर मुमलकत में मुकीम शामी और यमनी तलबा के लिए ख़ुसूसी रियायत की गई है। इस हवाले से वज़ारत तलीम की जानिब से वज़ाहत जारी करते हुए कहा गया है कि शाम और यमन से तल्लुक़ रखने वाले वो तलबा जो विज़िट वीज़ों पर मुमलकत में मुकीम हैं, इनके वालिदैन को चाहिए कि अपने वीज़ों की मुद्दत में तोसी करवाएं। ताहम शामी तलबा को निजी स्कूलों में तलीम हासिल करने की इजाज़त होगी। नौकरियों के वादे पर फर्जी कोर्स का शिकार 400 खवातीन। जज़ान रीजन में नौकरी दिलाने की शर्त पर प्रोफेशनल कोर्स कराने का झांसा देकर फर्जी कंपनी के कारिंदों ने 400 खवातीन से भारी रकम हथियार लिया है। मुतासरा खवातीन ने वज़ारत मेहनत व समाजी बहबूद से रब्ता करके शिकायत दर्ज कराई। अभी अक्काज के मुताबिक वज़ारत मेहनत व समाजी बहबूद ने धोखेबाजी में मुलव्वस फर्जी कंपनी के मफरूर मालिकान के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके इनकी तलाश शुरू कर दी। वाक़े की तफसीलात बताते हुए मुतासरा खातून ने कहा कि इन्हें व्हाट्सएप पर पैगाम मिला कि एक कंपनी महज 200 रियाल के एवज प्रोफेशनल तालीमी कोर्स मुनक्कद करा रही है, जिसके बाद कंपनी की जानिब से सरकारी स्कूलों में नौकरी भी दिलाई जाएगी। खवातीन का मजीद कहना है कि इस हवाले से रीजन में मुतअद्दिद खवातीन ने कंपनी में खुद को रजिस्टर करवाया और तलबा फीस 200 रियाल भी अदा की। कंपनी की जानिब से इन्हें व्हाट्सएप पर मामूली कोर्सेज कराए गए, बाद सनद भी जारी की गई जो किसी भी तलीमी इदारे या यूनिवर्सिटी से रजिस्टर्ड नहीं थी। मकामी अखबार से गुफ्तगू करते हुए बाज़ मुतासरा खवातीन का कहना है कि वो इस अमर से वाकिफ नहीं थी कि इनके साथ धोखा हो रहा है, क्योंकि व्हाट्सएप पर जिस तरह के पैगाम जारी किए गए और तरगीब दी गई, इससे यही लग रहा था कि कोर्स कराने के बाद नौकरी पक्की हो जाएगी। इसलिए इन्होंने मुकर्रर की जाने वाली फीस जो कि 200 रियाल अदा की थी कर दी। मज़कूरा इदारे की जानिब से फर्जी संद के साथ पैगाम मौसूल हुआ किसी भी स्कूल में जाकर ये सनद दिखाएं और नौकरी हासिल कर लें। मुतासरा खवातीन ने इस हवाले से पुलिस में शिकायत दर्ज कराई कि जिस पर वज़ारत मेहनत ने फौरी तौर पर कार्रवाई करते हुए नामालूम मुलज़मान के खिलाफ तहकीकात का आगाज़ किया है। फर्जी इदारे की मालिका के हवाले से मकामी अखबार खास का कहना है कि कंपनी की जानिब से जिस खातून को फ्रंट पर रखा गया था, इसने होटल में एक कमरा किराए पर हासिल किया था, जहां इसने फर्जी इदारे का दफ्तर भी बनाया। मफरूर मुलज़मा ने यह तासर भी दिया कि होटल के कमरे में इदारे की ब्रांच खोली गई है, जहां मज़ीद खवातीन को नौकरी पर रखा जाएगा। इस ज़िम्न में वज़ारत मेहनत व समाजी बहबूद के रीजनल डायरेक्टर अहमद अल कनफदी का कहना है कि मज़कूरा फर्जी इदारे के खिलाफ वसी पैमाने पर तहकीकात करने के अहकाम जारी करते हुए गवर्नरेट और मुतल्लिका इदारों को भी इस बारे में मुतला कर दिया गया है। गिलाफ काबा 3 मीटर नीचा कर दिया गया। गिलाफ काबा की फैक्ट्री के माहिरीन ने खाना काबा का गिलाफ नीचे कर दिया गया। मंगल को 46 माहिरीन की टीम ने गिलाफ काबा को शाहजरवान से जोड़ने का काम मुकम्मल कर लिया है। हरमैन शरीफैन की इंतजामिया हर साल हज के मौके पर गिलाफ काबा को 3 मीटर ऊंचा कर देती है। हजाज के इज़्दिहाम की वजह से ऐसा किया जाता है। इसका मकसद हज के दौरान गिलाफ काबा को महफूज रखना होता है। हज के बाद गिलाफ को काबा के निचले हिस्से शाहजरवान से दोबारा जोड़ दिया जाता है। हरमैन इंतजामिया के सेक्रेटरी अहमद अल मंसूरी ने मीडिया को बताया कि गिलाफ काबा को नीचे करने की रस्म हरमैन शरीफैन इंतजामिया के सरबराह शेख डॉक्टर अब्दुर्रहमान अस्सद्देस और दीगर अहदेदारों की मौजूदगी में हुई है। इन्होंने बताया कि फैक्ट्री के माहिरीन ने गिलाफ काबा के आयत वाले सुनहरी हिस्से को दोबारा गिलाफ पर लगा दिया है। इंतजामिया के मुताबिक माहिरीन ने यह काम रिकॉर्डेड वक्त में अंजाम दिया। गिलाफ काबा नीचे करने के दौरान तवाफ का सिलसिला जारी रहा। इस बात का खास तौर पर ख्याल रखा गया कि काम के दौरान ज़ायरीन हरम मुतासर न हो।
مسجد الحرام کی انتظامیہ اصلاح مرمت کے کام عالمی معیار کے مطابق جدید ترین ٹیکنالوجی کی مدد سے کراتی ہے۔ سعودی حکومت حرمین شریفین اور زائرین کی خدمت کو اپنے لیے باعث فخر اور سعادت سمجھتی ہے۔ عرب اتحاد نے نجران میں تباہی پھیلانے کے لیے بھیجا ڈرون مار کرایا۔ یمن کے حوثی باغیوں کی جانب سے سعودی عرب کے شہر نجران پر حملے کے لیے بھیجا جانے والا بغیر پائلٹ جاسوسی طیارہ عرب اتحاد کی ایئر ڈیفنس نے شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے بدھ کے روز مار گرایا۔ سعودی قیادت میں یمن کی عینی حکومت کی رٹ بحالی میں مددگار معاون عرب اتحاد کے ایک بیان میں بتایا گیا ہے کہ ڈرون طیارہ نجران میں سویلین اہداف کو نشانہ بنانے کے لیے مشن پر تھا، اسے اہداف تک پہنچنے سے پہلے ہی مار گرایا۔ ایئر ڈیفنس نے نجران کی فضائی حدود میں 3 بیلسٹک میزائل ہدف تک پہنچنے سے پہلے فضائی میں ناکارہ بنا دیے۔ العربیہ کو اپنے ذرائع سے ملنے والی اطلاع کے مطابق یہ میزائل یمن کے حوثی باغیوں نے فائر کیے تھے۔ یمن کی رٹ بحالی کے لیے سرگرم عرب اتحاد کا ترجمان کرنل ترکی اور مالکی نے کئی مرتبہ اس بات کا اعادہ کیا ہے کہ حوثیوں کی جانب سے ڈرون حملوں کے ذریعے سعودی عرب میں اہداف کو نشانہ بنانے کی کوششیں ناکام بنائی جا چکی ہیں۔ بالخصوص عرب اتحاد عام شہری اور سویلین اہداف کو ان طیاروں سے محفوظ بنانے کے لیے بہترین وسائل اور ٹیکنیکل طریقے بروکار لا رہے ہیں۔ سعودی عرب کے مطالبے پر OIC کا غیر معمولی اجلاس 15 ستمبر کو جدہ میں ہوگا۔ سعودی عرب کی درخواست پر اسلامی تعاون تنظیم OIC کے رکن ملکوں کے وزرائے خارجہ کا غیر معمولی اجلاس 15 ستمبر کو جدہ میں منعقد ہو رہا ہے، جس میں اسرائیل کے توسیع پسندانہ عزائم میں آنے والی حالیہ تیزی پر تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ اسرائیلی وزیر اعظم بنجمن نتین یاہو نے ٹیلی ویژن پر ایک نشری خطاب میں اعلان عزم ظاہر کیا تھا کہ انتخابات میں کامیابی کی صورت میں بحیرہ مردار کے شمالی علاقوں پر غور کر لیا جائے گا۔ یاہو کے اس بیان کی عرب اسلامی اور بین الاقوامی سطح پر شدید مذمت کی جا رہی ہے۔ OIC کے جنرل سیکرٹری ڈاکٹر یوسف العثیمین نے کہا ہے کہ مسئلہ فلسطین اسلامی تعاون تنظیم اور اس کے رکن ملکوں بالخصوص خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبد العزیز اور ان کے ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کی قیادت میں سعودی عرب کے ہاں ایک مرکزی حیثیت رکھتا ہے اور ہم اسے فلسطینی عوام کی منگوں کے مطابق حل ہوتا دیکھنا چاہتے ہیں۔ اپنی نشری خطاب میں نتین یاہو نے بڑھ ماری تھی کہ انتخابات میں کامیابی کے بعد ایک جگہ ایسی ضرور ہے جس کا الحاق اسرائیل سے کر کے ہم اپنی حاکمیت کا ثبوت دے سکتے ہیں۔ اسرائیل میں نتین یاہو کے اس بیان کو انتخابی نعرہ قرار دیا جا رہا ہے۔ ایسے اقدامات سے مسئلہ فلسطین کے 2 یا ریاستی حل کی امید حتمی طور پر دم توڑ جائے گی، حالانکہ اب تک 2 ریاستی حل اب تک ہونے والے سفارتی کوششوں کا محور رہا ہے۔ ناظرین، یہ رہی سعودی عرب کے پچھلے 24 گھنٹوں کی اہم ترین خبریں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کرتے ہوئے دیگر دوستوں کے ساتھ فیس بک واٹس ایپ پر ضرور شیئر کریں، اور جن دوستوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کی اپڈیٹ ملتی رہے۔ اگر آپ یہ ہماری ویڈیو فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارے فیس بک پیج کو فالو کرتے ہوئے ویڈیو کو لائک ضرور کریں تاکہ نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ کو وقت پر ملتی رہے۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔